नहरों के खिलाफ जलसा एहतजाज, बिलावल भुट्टो ने क्या कहा वो हम आपको बताएंगे। आलिया हमजा गुज़श्ता रात गिरफ्तार कर लिया गया है, क्या मामलात हुए ये भी हम आपके सामने रखें। अरशद चाय वाला जो है बड़ी शोहरत कमाई, बड़ी दौलत कमाई, किस हालत में है ये हम आपको बताएंगे। बलोचिस्तान में ऑपरेशन हुआ है, कितने दहशतगर्द हलाक हुए ये भी हम आपको बताते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ्फार। नाजरीन, गुज़श्ता रोज बिलावल भुट्टो ने बड़ी गुस्से में तकरीर की है, स्पीच की है। उन्होंने कहा कि हम इक़्तिदार जो है, हम हुकूमत को लात मारते हैं, हम अवाम के साथ खड़े हैं, अवाम के साथ खड़े रहेंगे। अगर वफाकी हुकूमत ने हमारे मुतालबात नहरों से मुताल्लिक़ तस्लीम ना किए तो हम किसी भी वक्त उनसे अलग हो सकते हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने यह भी याद दहानी कराई कि हमने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को 2 बार वज़ीर आज़म बनने में मदद की, और उन्होंने ये भी कहा कि इस्लामाबाद वाले अंधे हैं, बहरे हैं, ये भी उन्होंने कहा। और उन्होंने कहा कि अब जबकि दहशतगर्दी जो है वो भी है, बलोचिस्तान के हालात ख़राब हैं, तो ये जो नया इन्होंने काम खड़ा कर दिया है, भाई को भाई से लड़वाने का काम शुरू कर दिया है, इसको अगर जल्द अज जल्द ये नहरों के मामले को वापस ना लिया गया तो हम किसी भी वक्त हुकूमत से अलग हो सकते हैं। और उन्होंने साथ ही जो है वो 25 अप्रैल को जो है वो जलसे का सक्खर में ऐलान कर दिया है, और उन्होंने नहरों के मुतल्लिक़ जो है वो अब कमर कस ली है। और उन्होंने कहा कि हम उस वक़्त तक चैन से नहीं बैठ सकते जब तक ये नहरों का जो मामला है और ये जो है ये वफाकी हुकूमत वापस नहीं लेती तो हमारा एहतजाज जो है वो जारी रहेगा। तो ये थे बिलावल भुट्टो ज़रदारी। नाजरीन, उसके बाद जो है आलिया हमजा गुज़श्ता रोज कॉर्नर मीटिंग जो है वो जारी रहती हैं उनकी, तो वो उसी हवाले से रावलपिंडी में एक कॉर्नर मीटिंग जो है उसमें वो शामिल थी। तो वहाँ जो है पुलिस ने धावा बोला और जो कॉर्नर मीटिंग में शरीक 5-6 कारकुन जो थे वो भी और आलिया हमजा को भी गिरफ्तार कर लिया और थाना सिविल लाइन में पुलिस उनको लेकर चली गई। तो नाजरीन, ये इतलात आए कि ताहाल वो जो है उनको रिहा नहीं किया गया। जैसे कोई इतला मिलेगी तो हम आपको आगाही देंगे। मगर नाजरीन, कुछ एंकर हैं जिनके पास आपको पता है बड़े मशहूर एंकर हैं जिनके पास चिड़िया इतलात देती है, एक एंकर हैं जिनके पास चुड़ैल इतलात देती, एक एंकर हैं उनको कबूतर इतलात देता है। तो जो कबूतर वाले एंकर हैं उन्होंने कहा कि मुझे हफ्ता पहले ही पता चल गया था, तो आ चुके हैं रिडार में, यानी उन एंकर को जो उनको कबूतर बताता है, तो वो उन्होंने ये बताया कि ये पहले रिडार में आ चुकी थी। तो ये आलिया हमजा से मुताल्लिक़ नाज़रीन बलोचिस्तान में जो इंफॉर्मेशन बेस ऑपरेशन हुआ है और हमारे जो सिक्योरिटी अदारे हैं उन्होंने कामयाब ऑपरेशन दक्की में किया है और 5 दहशतगर्द मारे गए। और वज़ीर आला जो है बलोचिस्तान उन्होंने जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस के इन इक़दामात और कामयाब ऑपरेशन को सराहा है। और ये नाजरीन ताज़ा तरीन इतलात हैं ऑपरेशन के हवाले से, और हमारी फोर्सेस जो हैं वो ऑपरेशन जो है वो दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जारी है। तो उसके अलावा अरशद चाय वाला नाजरीन आपको याद होगा कि एक
چائے والا اسلام آباد میں تھا، جو یعنی میڈیا کے جو نظر پڑی تو میڈیا میں آنے سے، اور وہ وائرل ہوا تھا اپنی آنکھوں کی وجہ سے۔ تو جس طرح وہ وائرل ہوا تو انہوں نے پھر اپنا ڈراموں میں کام کرنے کی کوشش کی، پھر شوبز میں، پھر ایڈورٹائز میں، اس طرح کرتے کرتے انہوں نے پھر آخر وہ اپنے اسی بزنس کی طرف، یعنی چائے کا انہوں نے ڈھابا، پھر یعنی ایک چائے کا اور ریسٹوران یہ کھولا، پھر انہوں نے فارن کنٹری میں جا کر بھی یہ ریسٹوران اور بڑا یعنی کہ دولت کمائی۔ تو اس کے بعد اب ان کی پوزیشن یہ ہے کہ ان کا پتہ چلا کہ وہ افغانی ہیں، تو ان کا پاسپورٹ شناختی کارڈ منسوخ ہوا۔ تو انہوں نے ناظرین مبینہ طور پر یہ بیان کیا جاتا ہے کہ انہوں نے کیس بھی ایک اس حوالے سے کیا تھا کہ ان کا والد جو ہے وہ سرگودا سے تعلق رکھتا ہے اور سرگودا میں پیدا ہوا، اور یہ اسلام آباد میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے عدالت سے رجوع کیا تو وہاں جو سرکاری وکیل ہے انہوں نے ان کو جب کہا کہ 1978 سے پہلے آپ وہ ڈاکومنٹس لے کر آئیں، اور اس کے حوالے سے یہ کوئی ڈاکومنٹس پیش نہیں کر سکے تھے، تو اب ان کا شناختی کارڈ اور یہ جو ہیں یہ منسوخ ہو چکے ہیں، اور اب ان کو افغانستان جانا ہوگا۔ تو یہ معاملات ہیں ارشد چائے والے کے ساتھ۔ اب وہ سخت اس مصیبت میں ہیں کہ کیا کریں۔ تو یہ تازہ ترین ناظرین ارشد چائے والا، جنہوں نے اپنی آنکھوں کی وجہ سے شہرت پائی اور پھر کروڑوں روپیہ انہوں نے کمایا، اب ان کی یہ پوزیشن ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین غزہ جو ہے اس میں ظلم و بربریت جو ہے وہ اسرائیل کی جانب سے جاری ہے۔ نیتن یاہو جو ہیں وہ ظلم اور بربریت کا جو ہے انہوں نے انتہا کر رکھی ہے، اور روزانہ جو ہے ان کی شہادتوں کی تعداد 70، 75، 80 جو ہیں وہ شہادتیں ہو رہی ہیں۔ اور ناظرین جب سے یہ جنگ جاری ہوئی ہے تو یہ تعداد جو ہے یہ 52,000 سے اوپر پہنچ چکی ہے، جس میں عورتیں، بچے اور بوڑھے بھی شامل ہیں۔ اور یہاں تک کہ ناظرین انہوں نے بمباری کرتے ہوئے ہاسپٹل، مسجدوں، کسی جگہ اور خیموں کو، اور امدادی کارروائی جو کرنے والے ان کو، اور صحافیوں کی بھی شہادتیں ہوئیں۔ تو جنگی جرائم میں بھی نیتن یاہو ملوث ہے، مگر امت مسلمہ جو ہے وہ کیا کر رہی ہے یہ سوچنے والی بات ہے۔ اس کے ساتھ ہی دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں تو وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔